अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं जमाल खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉप पॉइंट टीके। दोस्तों, आज एक और मालूमाती वीडियो के साथ मैं आपके सामने हाजिर हूं और आज का हमारा जो टॉपिक है वो है अटेस्टेशन ऑफ डिग्री फ्रॉम HEC। ठीक है जी, कि आप अपने डिग्री को HEC से कैसे अटेस्टेड करवा सकते हैं। उसके बाद हम बात करेंगे कि मेथड्स ऑफ अटेस्टेशन। प्यारे दोस्तों, HEC से डिग्री अटेस्टेड करवाने के दो मेथड्स हैं, दो तरीके हैं। नंबर 1 तो है थ्रू द कोरियर, यानी कि कोरियर के थ्रू डिग्री को अटेस्टेड करवाना, और नंबर 2 होता है अर्जेंट या वाकिफ, यानी खुद जाकर अपनी डिग्री को अटेस्टेड करवाना। थ्रू द कोरियर जब आप डिग्री अटेस्टेड करवाते हैं तो उसके लिए तकरीबन आपकी डिग्री के अटेस्टेड में 15 से 20 दिन लग जाते हैं। जबकि अगर आप वाकिन यानी कि खुद जाकर डिग्री अटेस्टेड करवाते हैं तो उसमें तकरीबन आपके आई थिंक 5 से 10 दिन लग जाते हैं। 5 से 10 दिन इसलिए लगते हैं क्योंकि सबसे पहले आपने ऑनलाइन अप्लाई करना होता है, फिर स्क्रूटनी होती है, और स्क्रूटनी के बाद जो है वो आप जाके वहाँ पर डेट लेकर वहाँ पर जो है ना अपने डॉक्यूमेंट अटेस्टेड करवाते हैं, इसलिए वाकिन के ऊपर भी टाइम लग जाता है। तो एक और बात काबिल गौर जो है कि अगर आपने डिग्री थ्रू द कोरियर अटेस्टेड करवानी हो और या आपने खुद जाकर डिग्री अटेस्टेड करवानी हो, दोनों ही के लिए एक चीज़ और वो है ऑनलाइन अप्लाई करना। यानी दोनों तरह के लोग जो अपनी डिग्री अटेस्टेड करवाना चाहते हैं इन दोनों तरीकों से, उन दोनों को ही पहले अपनी डिग्री उन्हें ऑनलाइन अप्लाई करना होता है HEC के पोर्टल पर जाकर। अब हम बात करें कि ऑनलाइन प्रोसीजर क्या है, ऑनलाइन प्रोसीजर किस तरह का होता है या ऑनलाइन अप्लाई कैसे करते हैं। इसमें सबसे पहले क्या किया जाता है कि आप खुद को HEC की वेबसाइट पर रजिस्टर करवाते हैं। यानी आप जाएंगे HEC के ई सर्विस पोर्टल पर, वहाँ पर जाकर जब आप उसको खोलोगे साइन इन आएगा, आपने साइन इन नहीं करना, आपने साइन अप करना है। साइन अप करेंगे, वहाँ पर आपका बन जाएगा, आप वहाँ पर साइन अप करके खुद को करवाएंगे रजिस्टर्ड, और रजिस्टर्ड होने के बाद आप जो है HEC की वेबसाइट पर जो है वो अपीयर हो सकेंगे, और फिर वहाँ से आपका ऑनलाइन जो है ना सिस्टम या प्रोसीजर स्टार्ट हो जाता है। और प्यारे दोस्तों, ऑनलाइन प्रोसीजर जो है वो 5 स्टेप्स पर मुश्तमिल होता है। इन 5 स्टेप्स को आप कंप्लीट करते हैं तो आपका ऑनलाइन सिस्टम जो है या ऑनलाइन अप्लाई करना वो फिल हो जाता है। क्योंकि जब आप ऑनलाइन अप्लाई करते हैं तो आपको एक फॉर्म फिल करना होता है जिसके 5 स्टेप्स होते हैं। अगर हम उनके स्टेप्स की बात करें कि वो 5 स्टेप्स कौन कौन से हैं, तो उसमें सबसे पहला स्टेप जो है वो है आपका पर्सनल इंफॉर्मेशन। यानी कि इस स्टेप के अंदर आपने अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन देनी होती है। पर्सनल इंफॉर्मेशन के अंदर आपकी बायोग्राफिकल इंफॉर्मेशन होती है, आपके कॉन्टैक्ट की इंफॉर्मेशन होती है, और आपके नेशनलिटी इंफॉर्मेशन होती है, फादर की इंफॉर्मेशन होती है, एड्रेस की इंफॉर्मेशन होती है। ये तो था स्टेप नंबर 1। स्टेप नंबर 2 में आपने डिटेल ऑफ डिग्री देनी होती है, ठीक है जी। और स्टेप नंबर 3 में आपने अटेस्टेशन ऑफ डिग्रीज के बारे में बताना होता है। यानी स्टेप नंबर 2 में आप अपनी सारी डिग्रीज, अपने सारे सर्टिफिकेट्स की इंफॉर्मेशन देते हैं। स्टेप नंबर 3 में आप क्या करते हैं कि वो वाली डिग्रीज जिनको आपने अटेस्टेड करवाना होता है उसकी इंफॉर्मेशन देते हैं। और में आप अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करते हैं जो आपसे रिक्वायर होते हैं। साथ में आपका CRIC होता है और कुछ एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट्स भी होते हैं, जैसे कि किसी का नाम तब्दील हो गया हो, तो जैसे जो फीमेल मेरी बहनें होंगी, शादी से पहले उनकी डिग्री पर जो है ना अपने वालिद के साथ अपने नाम के साथ उनके वालिद साहब का नाम होता है, लेकिन आफ्टर द मैरिज जो है उनके ID कार्ड पर उनके हस्बैंड का नाम जो है वो लिखा जाता है। तो इस तरह उनको जो है ना एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट्स भी अपलोड करने होते हैं। तो अब हम बात करें स्टेप नंबर 5 की। स्टेप नंबर 5 में आपने अपनी सारी डिटेल्स जो आपने वहाँ पर लिखी हैं इन पहले 4 स्टेप्स के अंदर, उन सारी डिटेल्स को आपने वेरीफाई करना होता है। जैसे ही आप अपनी डिटेल्स को वेरीफाई करते हैं और वेरीफाई करने के बाद आप इस फॉर्म को, इस एप्लीकेशन को सबमिट कर देते हैं। जैसे ही ये एप्लीकेशन सबमिट हो जाती है तो आपको HEC की तरफ से एक ईमेल जो है वो रिसीव हो जाती है। ईमेल रिसीव होने के बाद आप क्या करते हैं, ये HEC इस ईमेल में आपको बताता है
کہ آپ کی یہ جو ڈگریز یا آپ کے جو فارم ہے یہ سکروٹنی کے لیے جو ہے ہمارے پاس پہنچ چکا ہے. تو ایچ ای سی والے جو ہوتے ہیں وہ اس ساری ڈیٹیل کو جو آپ نے اس فارم کے اندر سبمٹ کروائی ہوتی ہے اس ساری ڈیٹیلز کو جو ہے نا پرسنلی چیک کرتے ہیں, ویریفائی کرتے ہیں, اور ویریفائی ہونے کے بعد اس ویریفائی ہونے میں تقریباً 3 سے 5 دن لگ جاتے ہیں. جب یہ ایچ ای سی والے اس کو ویریفائی کر دیتے ہیں تو وہ آپ کو ایک اور ای میل کے ذریعے بتا دیتے ہیں کہ آپ کی جو انفارمیشن ہے وہ ویریفائی ہو چکی ہے. اگر تو اس کے اندر کچھ کنپرنسی ہو, کوئی غلطی ہو تو بھی آپ کو بتا دیا جاتا ہے, اور اگر اس کے اندر غلطی ہو تو ساتھ ہی وہ آپ کو بتا دیتے ہیں. پھر آپ نے دوبارہ اس فارم کو ایڈٹ کرنا ہوتا ہے اور اپنی ان غلطیوں کو دور کر کے دوبارہ سبمٹ کرنا ہوتا ہے. لیکن اگر آپ کے فارم میں کوئی غلطی نہیں ہوگی, کیونکہ ہر سٹیپس کے اندر آپ سے پوچھا جا رہا ہوتا ہے کہ آپ ساری چیزوں کو چیک کر لیں, تو اگر اس کے اندر کوئی غلطی نہیں ہوگی اس کے بعد ہمارا نیکسٹ پروسیجر سٹارٹ ہوگا. اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ آپ وہی فارم جو آپ نے سبمٹ کروایا ہوتا ہے آن لائن, اس کو ویریفائی کرنے کے بعد ایچ ای سی جب اس کو ویریفائی کرتی ہے آپ اس کو دوبارہ ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں. جب اس فارم کو آپ ڈاؤن لوڈ کر لیتے ہیں اس کے بعد آپ نے اپنے سارے ڈاکومنٹس کی پریپریشن کرنی ہوتی ہے. جیسے کہ لیٹس سپوز آپ نے بی ایس سی کی ڈگری کو ویریفائی کروانا ہے, اٹیسٹڈ کروانا ہے, یا بی ایس سی کے ٹرانسکرپٹ کو, ایم ایس سی کی ڈگری ایم ایس سی کے ٹرانسکرپٹ کو, اسی طرح ایم فل اور اپسون. آپ نے جتنے بھی اوریجنل ڈاکومنٹس ہوتے ہیں یا ان کی جو کاپیز کو اٹیسٹڈ کروانا ہوتا ہے ان سب کو آپ نے تیار کرنا ہوتا ہے. مثال کے طور پر اگر آپ نے ایم ایس سی کی ڈگری کو اٹیسٹڈ کروانا ہے تو کیا کرنا ہوگا, آپ نے اپنے ڈاکومنٹس تیار کرنے ہیں, اپنا سی ایم آئی سی کی کاپی پلس میں میٹرک, اوریجنل سند, اوریجنل سرٹیفکیٹ پلس اس کی کاپی, پھر ایف ایس سی یا آئی سی ایس آئی کا جو بھی آپ نے کیا ہے اس کی اوریجنل سرٹیفکیٹ پلس میں اس کی فوٹو کاپی, اس کے بعد بی ایس سی اوریجنل سرٹیفکیٹ پلس اس کا ٹرانسکرپٹ اور اس دونوں کی فوٹو کاپی. اس کے بعد اگر ایم ایس سی کی بات کریں تو ایم ایس سی کی ڈگری پلس ایم ایس سی کا ٹرانسکرپٹ, یہ ڈاکومنٹس اور ان سب کی ایک ایک فوٹو کاپی آپ یاد رکھیے گا. یہ سارے اوریجنل ڈاکومنٹس پلس میں ان کی ایک فوٹو کاپی جو ہے آپ نے علیحدہ 2 سیٹ بنا لینے, اوریجنل کی اور ایک فوٹو کاپیز کی علیحدہ ایک سیٹ آپ نے بنا لینا ہے. یعنی کہ 2 سیٹ آپ کے پاس بن جائیں گے, ایک اوریجنل کا اور ایک جو ہے فوٹو کاپیز کا. پھر یہ ڈاکومنٹ آپ نے جب تیار کر لینے ہیں اس کے بعد اب آتے ہیں 2 طریقوں سے. اگر آپ نے تھرو دا کوریئر کروانی ہے تو تھرو دا کوریئر کروانے کے لیے آپ جائیں گے اپنے نزدیکی ٹی سی ایس کے آفس میں. ٹی سی ایس کے آفس میں اس لیے آپ کو جانا ہوگا کیونکہ ایچ ای سی جو ہے وہ کوریئر کے لیے صرف ٹی سی ایس والوں کو ہی ایکسیپٹ کرتے ہیں, اس کے علاوہ کسی اور کمپنی کو وہ جو ہے وہ ایکسیپٹ نہیں کرتے. اب آپ کیا کرتے ہیں, اب یہاں پر ایک بات یاد رکھیے گا کہ جو اوریجنل ڈاکومنٹ ہوتا ہے اس کی فیس ایک پیج کی 1000 روپے ہوتی ہے, اور جو کاپی ہوتی ہے کاپی جو ڈاکومنٹ کاپی کے فارم میں ہوتا ہے اس کی جو اٹیسٹیشن ہوتی ہے اس کی فی 700 روپے ہوتی ہے. تو جو ڈاکومنٹ میں نے آپ کو ابھی جو پہلے بتائی تھی کہ اگر آپ نے ماسٹر کا ٹرانسکرپٹ کروانا ہے اٹیسٹڈ یا آپ نے ڈگری اٹیسٹڈ کروانی ہے اوریجنل, تو آپ کیا کریں گے, اپنے سارے پریویس ڈاکومنٹس, ان کی اوریجنل اور وہ فوٹو کاپیز یہ آپ نے لے کے جانا ہے ٹی سی ایس کے آفس. ٹی سی ایس والے آپ سے جو ہے جب آپ نے وہ فارم ساتھ میں یاد رکھیے کہ آپ نے وہ فارم ڈاؤن لوڈ کرنا ہے سکروٹنی کے بعد, وہ فارم بھی آپ نے ان ڈاکومنٹ کے ساتھ لگانا ہے. اس فارم کے اوپر جو ہے نا وہ ڈاکومنٹس مینشن کیے ہوتے ہیں کہ اتنے ڈاکومنٹ جب آپ آن لائن اپلائی کرتے ہیں آپ نے بتایا ہوتا ہے کہ آپ نے اتنے ڈاکومنٹ جو ہے وہ اٹیسٹڈ کروانے ہوتے ہیں. اس فارم کے اوپر آپ کی ڈیٹیل ہوتی ہے اور پلس میں وہ فیس لکھی ہوتی ہے جو آپ نے ادا کرنی ہے, اور یہ فیس آپ نے ٹی سی ایس والوں کو ادا کرنی ہے. اپنے ڈاکومنٹس میں ٹی سی ایس کے آفس جائیں گے, ٹی سی ایس والے آپ سے ڈاکومنٹس لے کے آپ سے فیس بھی لے لیں گے اور آپ کو ایک رسید دے دیں گے. وہ رسید آپ نے کیا کرنی ہے, فیس جمع کروانے کے بعد وہ رسید آپ لے کے واپس آئیں گے, اپنے لیپ ٹاپ پر آئیں گے, وہاں پر آپ دوبارہ اپنے پورٹل پر آئیں گے. جب آپ ایچ سی کے پورٹل کو کھولیں گے تو جہاں سے آپ کے جو بالکل جیسے آپ کھولیں گے سامنے ہی آپ کو جو ہے نا وہ نیچے لکھا ہوگا
टास्क टू असाइन मी, टास्क असाइन मी। जब आपने स्क्रूटनी के बाद वो फॉर्म डाउनलोड किया था तो उसके ऊपर लिखा होता है कि आपको ये टास्क दे दिया गया है और आपने ये टास्क जो है वो फिल करना है, उसको कंप्लीट करना है। और वो क्या है, यही है कि आप अपने डॉक्यूमेंट्स लेंगे, अपनी फीस को लेंगे, टीसीएस के ऑफिस जाएंगे, टीसीएस वालों से रसीद लेने के बाद आप आएंगे, दोबारा अपना पोर्टल खोलेंगे और पोर्टल पर जाकर सबसे पहले वो आपसे पूछेगा कि आपकी रसीद का नंबर क्या है। आपने वो रसीद का नंबर बताना है। फिर दूसरे ऑप्शन में आपसे पूछेगा कि आपने कौन सी कोरियर सर्विस के थ्रू ये डॉक्यूमेंट जो है वो अटेस्टेड करवाने हैं। तो आपने वहाँ पर, क्योंकि टीसीएस गए होंगे, टीसीएस आपने वहाँ लिखा होगा, आपने लिखना है टीसीएस, वहाँ पर ऑप्शन दिया होगा तो आपने टीसीएस का ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। और उसके बाद तीसरे नंबर पर आपने जिस डेट को करवाया होगा टीसीएस, उसकी जो इंफॉर्मेशन है वो पुट करनी होगी। जब वो आप पुट कर लेंगे फिर इसी रसीद को आपने इसकी एक स्कैन कॉपी लेनी है। इस स्कैन कॉपी को आपने वहाँ पर अपलोड कर देना है, यानी कि उसी जगह पर जहाँ पर ये 3 ऑप्शन होंगे उसके साथ इसी रिसिप्ट को, उसकी स्कैन कॉपी को जो है वो अपलोड करने का ऑप्शन होगा। आपने उसको अपलोड कर देना है और जैसे ही आप उसको अपलोड करेंगे आपका यहाँ से भी प्रोसीजर मुकम्मल हो जाएगा। फिर आपके डॉक्यूमेंट भी टीसीएस के थ्रू एचईसी की ऑफिस पहुँच जाएंगे। वहाँ से आपने अपने डॉक्यूमेंट जो है ना वो अटेस्टेड होकर वापस आपको 15 से 20 दिन के अंदर मिल जाएंगे। रजिस्टर कैसे करवाना है एचईसी की वेबसाइट पर, उसके बाद ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है, वो फॉर्म कैसे फिल करना है, स्टेप बाय स्टेप वो सारा मैं आपको बताऊंगा। और जब आप फिल कर लेंगे, जब आप अपनी रसीद लेके आएंगे, दोबारा एचईसी पोर्टल को कैसे खोलना है और वहाँ पर अपनी इस दोबारा जो इंफॉर्मेशन देनी है वो कैसे फिलअप करनी है, और सॉफ्ट कॉपी जो थी उसको कैसे आपने अपलोड दोबारा करना है, ये सारा मैं आपको इस नेक्स्ट स्टेप के अंदर बताऊँगा।